अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला मन कान नबिय्यन व आदम बैनल माइ वत्तीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून। सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम। दुरूद शरीफ हुआ है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदिना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। पनामद हक़ खुदै मेदा बयान दे चेयौनुम ये पनो मुनो के सुबहान दे। हम बादशाह दिदा जुमला बादशाहानो हम बिहारियों सुल्तान पसर सुल्तान दे। सो क्यों सास के प्रिस्ते शिला आसमाना नाजिल करे दप मुंग बांधे बारान दे। सोगल खौरुशी गुल पैदा कवले दल खौरो पैदा करे गुलिस्तान दे। नए ज़ियान नए ज़वाल नए नुकसान शता दाए बेज़ियाना बेज़वाला बे नुकसान दे। लज़र गुनो सिफतुन राशगोरा चेकड़े निम सिफत अब्दुर्रहमान दे। कसरत दे मोहम्मद नबे पैदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कसरत दे मोहम्मद नबे पैदा पैदा करे बा खुदा न वदा दुनिया टोल जहान द मोहम्मद परूई पैदा शो। टोल जहान द मोहम्मद परूई पैदा शो। मोहम्मद दे द तमाम जहान बा कसरत दे मोहम्मद नबे पैदा खुदाए मगना बेशक चे बंदा दे खुदाए मगना बेशक चे बंदा दे। नूरे कुलवाड़ा सिफात दी परिश्तिया कसरत दे मोहम्मद नबे पैदा रहमान द मोहम्मद दर खाकरो बियम रहमान द मोहम्मद दर खाकरो बियम। कम खुदैन का लदे दर जुदा कसरत दे मोहम्मद नबे पैदा। अल्लाह तबारक व तआला हम्दो सना और हुजूर शाफी यौमिन नुशूर साहिब औलाद सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम सिफत कौल नबाद मौजूद दलता उलमाए किराम हुफ़ाज़ किराम मशरान जवानान माशूमान दे हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम
कलिमा वयुन की मुसलमानान अल्लाह ताला दे दा नास्ता दा मुझा कबूल और मंजूर की दा महफल दे हाफिज मोहम्मद नईम वल्दे हकीम खान दा चोकली की कन वालिद हकीम खान दा यो टके दरवशों दा मोहम्मद नईम वालिद हकीम खान मलिक दा गलत माना है। उर्दू पला गई, फारसी पला गई, अरबी पल तरकीबी। मोहम्मद नईम वालिद हकीम खान माना है जदा मोहम्मद नईम जोइद हकीम खान और जब मोहम्मद नईम वालिद हकीम खान तो मोहम्मद नईम प्लार दे हकीम खान जोइन तापलार होता जोड़ गई वो टिकी हुकुम च मख चरा गली दिया मख वर्ष पैदल उस वाल ना वालिद कराया था। बहरहाल हर जबे कजा अंग्रेजी वाए बया पकार द जा कटक सही हुआ है, कजा अरबी वाए च सही हुआ है, कजा उर्दू वाए च सही हुआ। हाजिरीनो दादे हकीम खान तेरे तहरीक लब्बैक पाकिस्तान बनु डिवीजन जनरल सेक्रेटरी दा नाज़िम आला खुदा पाक दता दा तौफीक वर करा च पखपल जोय बांधे दे कुरान अजीम शान हिफज वकड़ला है। अल्लाह ताला दे दा अमीना मोहब्बत कुरान मजीद सर कबूल और मंजूर की। इज्जतमंद मुसलमानान नातखानी तासुवार विदला और दे मुफ्ती से बयान शो बेहतरीन दे कुरान अजीम शान पर हवाले सर तासुवार विदाए और दा मौजू च पीवे घंटे च लादवा च नकीश। बहरहाल कुरान मजीद फरमाई वज़क्किर फ़इन्न ज़िक्रा तनफ़उल मुमिनीन। ऐ महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा खुदाए रसूल खबरे दा नसीहत दे खुदाए तरफ न पैगाम दाखिल को त बयानवा ज़का च दा मोमिनान दा फायदा वर्के जड़ बांध गड़दर अगली जंग अगली दुनियावल ब्या दे खुदाए रसूल खबर वाली ब्या और सर ताजस ब्या और सर बेदार से जायज को गफलत से तलाए ऐ मां को सोच बदल सलायदा ब्या दे खुदाए पाक कलाम शान वारवी कुरान मजीद तिलावत ते जरूर यकीनन चले जड़ न जो खबर अब्बास पूरे पर जड़ बांध लगी जी ब्या नो ता छोरे च महफिल की जी दगे फायदे दी दा लके ओशिना च गड़दा वो चंडे नो चेरता गड़दे सर शाय और चेरता च गड़दा और न वो चंडे जोरा फर्क ही सर जंग अखली हर शाय हुजूर अलैहि सलाम फरमाई हर शाय जंग अखली दा जड़ो जंग अखली वाई नो साहब ढेर होशियारान दा बिन पता को चरंग जंग अखली अतियर शारा का मुश्ता ले जब किसी का बागर किसी मकसद बन जान न कोई की चीज चिंजी बचत पास ता यहू तो तरीका वा सहाबा ढेर होशियार कि चरंग हुजूर फरमाए कि हर शय जंग अखली दा रो यो शायदा दा जंग अखली उठा या रसूल अल्लाह अगर सोवान शवस सफाई में चरंग कहू लका हुजूर बहु फरमाए फितने बराजी वो सहाबा बताना तेरे चरंग फितना बई चरंग बरबान राजी सबक बराजी और तेरा भी या रसूलुल्लाह दार शवच खलासून बचरंग गई वर्ची वितने न बच के दो जरिया चाहिए मकसद हगा अक्लमंद सड़ाई चदाए में खबर है तो रसीली सहाबा और तो या रसूलुल्लाह वमा जिलाओहा देजर सफाई में बचिश या राजी और तो फरमाई चेरते फरमाई दी बेकसरत तिलावतिल कुरान कुरान अजीम तिलावत देर को संग बदे की चेत फरमाई दी मर गाय दे याद आवा संग बदे दर की लवल चेत फरमाई दी ला इलाहा इल्लल्लाह देर वाया इज्जतमंद मुसलमानानो दा कुरान अजीम शान हा कलाम मजीद दा कि दे हुजूर अलैहि सलातो वस्सलाम मुअज्जज़ा दा और दा से मुअज्जज़ा असी वेले की अखकार त वेले की च खलक के जवाब नसी का वला ला जवाब है की गली की गुंगी है की का हुजूर त बच चिता मुतालबा उकड़ा बेबल मुश्के और त दो टुकड़े एकड़ा बेबे प्रे होता है मर उतर चिकड़ा जब आका सड़ा ला जवाब दा नबी शान व मौजज़े वाल बेवा दा से मौजज़ा वरकड़ा क्या तर क़यामत पोरेगा तर क़यामत चैलेंज दा अरब नरवा खतरा जम पोरे टोलता कि चा दा से मोर जोए वड़ाई
और दगे कुरान मजीद गवाही चदा खुदा कलाम नदा बने आदम कलाम दा बिया दे यो आयत तो ने पुर जोड़ की नो अरब को जानता छे वेला अरब व तकरीबन खबरे पर शेरो चिकावले दूर माहिरान चे खबरे में पर शेरो चिकावले दूर माहिरान वचे कला कुरान अजीम शान आयत राला और अगब का बेशरी के जोड़न स्लाय या चिकुम भी और अतलाय भी अपने चिकुता न्यूला तेरा माँ हाजा कलामुल बशर दापे वर्तेला बने आदम कलाम नसी के दाय वर्तेला दे जवाब नस्ता चा सर रब्बे करीम फरमाई कि दा कुरान अजीम नाजिल कड़ा मुजदा रब फरमाई और वही हिफाजत कवले माँ का यानी शैतान बन दिए छे ज्यातो बाय उनके उनमें कमाए पुछी दाहर कलाम मजीद दा कुरान अजीम शान यो फरज दक यो शायद के रसलागा फरज दक अगोई जपलार सर रवान सुनो 12 वतलू बैदाता जे 12 वतलू यो कसम वलिदा वने लांदे नास्ता इबादत करी प्लार में वर रवान दा प्लार लोइश आलिम वो लोए शायर वो जे वरलू मापलार देर पा आजिजी सरा मिस्कीनी सरा वर रवान से देर पा आजिजी सरा चिकला वर निजदोस लाए कपे वक्ष प्लार में सलाम में वरवा चौला देर पा आजिजी सरा वागा कस वरवने कतल बे द्वम यार सलाम वरवा चौला है बे सर चिकड़ा उड़ता सलाम जवाब वरकड़ा है और प्लान में वे देर पर दरखास्त सर और तवाई कि इन हाजा इब्नी वलहु कसाइद मिन नफ्सिही दामा जोए देर लोए शायद और देर लोए लोए कसीदे जोड़ी कड़ी दी वह इधर तो फरमाए कुल इब्ने का तअल्लम अल कुरान कुल इब्ने तअल्लम अल कुरान दा जुई ता दी हुआ आयात दा औती बोती दे नवाई कुरान मजीद ता देसी दा शायरी दे दा दे न कई दा कुरान मजीद खुदा कलाम ता दे और तवज्जो वहफज़हु और तो हुआ है चे याद दी की दा कुरान मजीद वही मुजर वापस नुमा जड़न लार तवज्ज जाड़ी वाले फरज दकवाई वे मारते चे जाड़ ज़िका तो चोर पाज जी सर वरने चपल दे वक्ष कपई दे वक्ष सलाम दे वाच वाला ये यार न ता फटे रविवास पीदा लोय आलिम और ब्याद सलाम वाच वाला बे कर वकतल पसा नोवले ता दोरा इज्जत निकड़ा दरदा से खास लोय माता प्लार तवाई उसकुत हुवा अमीरुल मुमिनीन अली इब्न अबी तालिब रज़ियल्लाहु तो चपसा ताता पता सदा उचो दा हजरत अली शेर खुदा होते रज़ी अल्लाह आज दा हजरत अली होते ले दा हजरत अली वो चा हुजूर फरमाई च जी इल्म शहरा दा दरवाजा दा हजरत अली से आप मुबारक दा गेट दा सिर वतले हो वो ताम अवल होने ना ताम अवल ब मड़ई ज्यादा खड़ी हजरत अली ब फरमाए दा गेट है वही इल्म दा का होते हैं दाई इल्म ना का दौर दे ले हजरत अली ब फरमाए नो अगर चवाई अगर जोए चवाई उसवार हजरत अली वसीयत नसीहत करता हुआ खड़ाए यो तरफ का शायर वो शायरी कवला पकपल शायरी नास कवला है उस चवाई वायर वो तवज्जो सर यार वो और तवई अल्आन हुवा अमरनी बिहिफ्ज़िल कुरान उस पारी शेर खुदा में जो कुरान मजीद वाया ज़े का याद का फाहितो अन अहफज़हु उस माई में इरादा हो के ज़बे वाय और ज़बे यादों ला दवाई ज़ेता ज़ोए उड़ाई हज़रत अली फरमाए वक़य्यतु क़दमय बिल अदहम हत्ता हफ़िज़तु थुम्मा अतलक़तु और तेले उस पसदा से कौन च दा पशे बतड़ो और तेले पे जिंजरो बांधे
और चतर जो में देश सिपारे कुरान मजीद नहीं याद करा दाज जब का नकला सुन या रसूल अल्लाह लब्बैक लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह तो कुडोलोन शर्मीजी तो बगा वस्लक न शर्मीजी मुल बकल लब्बैक या रसूल अल्लाह मख्ती और सीधा से कसवन इधर हुजूर तमाम या रसूल अल्लाह हाजिर या रसूल अल्लाह मां जान हाजिर द औलाद हाजिर मां माल हाजिर द इल्म हाजिर हर शय ताल मखमिला उसरी दी पता बाने कुर्बान दागा को किसा दा दोरा लंडा दा हाफिज कुरान जलसा हदा और दा हकीम खान खुशकिस्मती दा सी हिसाब किताब जे परुंदा अखले उसले और दा तहरीक लब्बैक कैंपेन वाला जलसा हदा लब्बैक या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 हाजिरीनो दौर एहतमाम मिकड़ा वेच सबब जिंजरो तड़ना है माने दाद च बलकार तबूर वन गोर चतर चौक और में कुरान मजीद नहीं याद कड़ा है जका च हजरत अली नसीहत वसीयत कड़ा था दा बागा कुरान मजीद दा हाजिरीनो आप यो मुसलमान दा प्लारे मुसलमान दा मोरे मुसलमान दा जनाब रसूलुल्लाह मुबारक फरमाई खबर चोर उस्ताद से अब्दुल तवक्कुल बेहतरीन है खुदा मुकाबला करतो कि कन बे तासो मुश्ते कमाए डेर दसर तासो मुश्ते डेर कमाए मुजा तबका चेदा सदा जान तवाई दा दक्षी तरफ न डेर दक्षी न डेर लरेदा उस्ताद से अब तासो चपरे नशना स्पिने खबरे तर तवक्कुल ले सफा और दा पकाई दादा डॉक्टर ते वो सबोर चाहते लो ऐलान कर बे दर्दिया तस्नीम जोर दवाई राख मालचते पची हुई वेला वही ना चले न पची हुई वेला और दवाई बदला बीमारी वका हुजूर खादा अमीरुल मुजाहिदीन ने मुजा का रजंग बीमारी मुताबिक का उसका मुतलब है कि या रसूलुल्लाह वाला राख दा रजंग नी वला दा किस्मा किस्म खबरें तर बांधे रागली थी दा वचंडो दा नारो बांधे इंशाअल्लाह उल अजीज लास्ट तर चाइना पोरे लास्ट तर अमेरिका पोरे और लास्ट तर हरे तब्दीली पोरे लास्ट सा तो ब्याबर आजी है ये पंबई तबर आजी कुरान हदीस तबर आजी मुश पंबई कुरान हदीस ता मुझे पंबई इस्लाम दा जिधर के पंबई ने दाल इसलिए मुसलमान जो के आले पर मकवे जो कि फलस्तीन चवे जो कि अफगानिस्तान चवे जो कि इराक चवे जो कि कश्मीर चवे ये हिच इलाज नस्तखले पंबई त चनी रागली तरह के पूरी हिच न समीर सुद निजाम ने न खत्म वे रिश्वत निजाम न खत्म वे करप्ट निजाम न खत्म वे और तवाए च जबरामन तब्दीली लिया भाई बल रावली चापलार निके न सिरा उस्तवला का तब्दीली रा गले द दुनिया च कुरान हदीस सर रागले दा और का ब्याह चोकरा वल यो तरह की बॉडी कुरान हदीस सर रागले दा कुरान मजीद तिलावत पा रहा दा कुरान मजीद होए इल्म पा रहा दा चेज़ है कि दे च मसले हदी दे च देर राजुना हदी और दे च बया निजाम हरा गला दा च गला च शायदा दरवाब च शायदी रिश्वत च शायदा सुद च शायदा अगर द कुरान मजीद हर शय मुश्तर शवली हाजिरीनो दाखो मुसलमान की मोर अपलारे पाक रसूलुल्लाह मुबारक फरमाई तासो मुश्त कुरान मजीद न जान प्रदा कड़ा अल्लाह में बात फरमाई है मुसलमान अदा ता पतस्ता तासर अंग्रेज चकिया लोकड़ लाए कुछ तफसीरो तड़ियर बशीर तफसीरी या वाइजडी रुशियार बल वाइजडी रुशियार अल्लाह में बात फरमाई तासर वस्ल च खबरे दासी पे बिया या बुराई पर अमनोए वरवाड़ वले क्या गफल पाक नबी ता मैं चे दोर दीवाल न रा उस च प्रदीय को सरा उस हर चोकता मा पे जनु चलन मफाद मतलब हुई वरचे हागा पाक रसूलुल्लाह मुबारक ने पेरन चा कलिमा रावड़े चागा शफाअत पकई चागा कब्र च बदरता मकाम किए जे बहुत सारा हागा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुर्ला बेगाना था मुर्ला का न बेगाना सली
نو نور ټول تفسیر یاسین فضول دی پاک رسول اللہ چکم قرآن را بڑا ہے آج فرمائی آپ فرمائی جناب رسول اللہ مبارک فرمائی من استظہر القرآن خفف عن والدیہ العذاب وَإِن كَانَا مُشْرِكَيْن آپ اللہ مسلمانانو بچائے دا وہی چھے دی مشرکانو سوئی اور قرآن مجید یاد کی حضور علیہ السلام فرمائی رب باہر اپلار تا سوکیت جوڑے مور اپلار دور عظیم الشان کلام دا عزت مند مسلمانان حضور علیہ السلام فرمائی قرآن مجید سر امین ہو اور قرآن مجید سر امین ہو کوائی رکھ لوئے دیر پردہ صلاح ہے رشتہ خبر چی مجھ مسلمانان دا سوچتا چی دا با یوی اروائی اڑکی والی چی بیا با نم رکھ لے دا نبا ورگورے دا حضرت عمر پچورا ملک بادشاہی و نیمہ دنیا ورلان دے وقت حضرت عثمان رضی اللہ تا چورا دنیا ورلان دے وقت اور حضرت عثمان آگا سڑوئے چھتا چی یو رکات چی بے پورا قرآن مجید ویلا ہے یو رکات حضرت عثمان غنی اور دو باری چی لکلی دی چی دا سے ورج نہ تیرا سلے کہ حضرت عمر یا حضرت عثمان دا قرآن مجید رخیصتا ہے نہیں یا پستر کوئی نہیں شاید چپکڑا ہے نہیں اور سبور بے رخیصتا ہے ویل خوی دا سے وچی مال رکات چی بے قرآن مجید ویلا ہے تولا تولا شپا بے ونو غندے اولاد و زڑل بے خدای دو یو روٹین وچے ہر سبور بے رکھستا ہے سرد دے چی نیمے دنیا بات شہیہ پر سر باندے وا اور بیا بے قرآن مجید تٹے مرمین دولہ رکھستا ہے بے اور بیا بے چکڑے پر سر گماندے بے جیش لائے ابو جیل والزوئے چی مسلمان سے حضرت اکرم رضی اللہ وہ ایک خبر واقعستا ہے اور بیا بے جیش لائے زڑل بے چی دا قرآن مجید دے مجھا خدای کلام دے مجھا خدای کلام دا مجھتا خدای پاکر لرجلہ ہے ناظرینو کمور و پلار چے قرآن مجید مینا وقت زوئی بھائی تقل نیس کمور اپلارے رکھستا ہے کو زوئی بھائی اولاد بھائی امینی چے رکھ دیئے دار کا اولاد مور اپلارے منجا و دس کولے اپا اولاد بھائی بیا اخوارا کا کئی چے پسترے چے کبھی دے دے پارا قرآن عظیم سرپ ہر لحاظ بانے در دل پکار دی ویلو نرواقلا شہودو نرواقلا تر عمل کولو پورے اور بیا دا نظام دے قرآن مجید راوستولو پورے دا سر در دل پکار دی دا مجھا خلاصہ ہولا ہے دا نظام سی نو رس خبری دی کتوائی چھ ماں گھٹے اکڑے دنیا چھ میں لڑ دیر جمع کڑے پدرواغ و پرشتیا و بلوائی ماں دا جمع کڑے پدرواغ و پرشتیا و باندے دا نظام چکڑ دا یاو دک چکڑ چھ مجھا شنتی یو دک نظام بنیاد و سود باندے روان دا تاول اور سود باندے ہچ کلب کامیابی نصیرات لائے دلتا چی چاہ سودان کڑی دیا وہ کورون تباہ سلی دی کا بچ سلی دی یا چی کور تباہ کئی دقا سے ملک تباہ کئی سود بیا ظلم جبر دا ٹول نظام دابا قرآن عظیم الشان نظام سر بدلیے جی یو عالم نہ ہوئی چاہ پشتہ نہ اکڑا چی قرآن و حدیث نظام بچرنگ راج وہ یک ورطیلہ چی دوا خبری دی یا پوچھے چاہ سر پاور دا چوک پاور چی دیتا گا دی صحیح مسلمان سے لکریز بھی سے آپ اعلان کڑا اور تیرے چی عمران خان کا اول دا اعلان کے چی سودی نظام ختم مجھ با تحریک لبیک ختم کو دو پسے براوان سور دے وہ کا دغ نظام چھے تیو کا بدلولو اگر چھے یہ نا نبی آپ رب تبدیلی نراول ہے عزت مند مسلمانانو دا نظام دا نتا واری چدا نما واری چدا دا تاما ٹولو پار تباہی و بربادی دا اللہ تعالیٰ دی مجاوہ نظام رشکارہ کی نورتا فرمائی عالم کہ حل داد چچا پاور دا چا سرا آدھی مسلمان سی صحیح آدھی مسلمان نجان چراولی او کنی بیاد شخ خلق در جیتا ورورا سوی نو مجھا با آغا خلق رسو کہ ہر خبر بشاطی قرآن و حدیث خبر بمخچی مجھا آغا نہیں مجھا تاریخ پروت تا 52 جنازے چاچی کے کڑی تو سرو بینو چی چوک لمبی دلی تو تیزابو بو چی پروزی حالت چی چوک لمبی دلی زخمونا چاپ پڑی دی دا جیلونا چاپ پڑی دی اور یو کیس نستا دا سے چوہا ہے چاہاں دا ملک خداری کڑے دا دا اسلام سر غداری کرے دا اور اس ویسے آپ کو چیلنج کرے دا طرف قیامت بورے چھے چیر تپ ماں باندے دین بارے چھے روپے ثابت سی یا میں قبر خلاص کو بھی آگئی اجازت تا
عزتمند مسلمانانو تحریک لبیک پاکستان و میدان چه دا نہ تا سر ذاتی دشمنی ستا چشای مجھا نہ امزکو دشمنی ستا نہ بلا دشمنی ستا چشای مجھا اسے کتاسو یہ گھڑوں کا نافذول کی صدر ہے اور کچوک در نظام لو وجہ نموش سرا تب ایلہ چاہ غینو اگر تب مجھ سر ایلہ نستا نسترزا مجھ تحریک لبیک در نظام پارا دا پارا نہیں چاہ آپ ساتھ سر ایو دا پارا نہیں چاہ مجھا خادم حسین رزوی سے آپ سے روان نا ہمیں نظام خبر ہے کہ او دا دے دو یو لوئی نظر وہ وسیع نظر وہ چے دوری کفر ٹارگٹ کڑا ہے دا وینا چے دب جی مسئلے شاعت مجھا ختم ہو لے سپل میں چے سرا اول دی مجھا دشمنو پیزنو پل چاہ کم مجھا دشمن دا چاہ کم مجھا بنیاد ختم ہے چاہ کم ختم نبوت بنیاد باسی چاہ کم ناموس رسالت مند مسئلے تلا سچے اگر دشمن با مجھا پیزنو اختب مجھا یو جائے کیا جو پاک رسول باندے بغیرت کہو بس برب بیزل جلال مجھے امداد کرے حاضرینوں اللہ تعالیٰ دیتا سو مجھدہ حاضری قبول ہے تحریک لبیک پاکستان پدریسر والکو باندے امیدواران ستا اینیت استا پنجاب چیستا سندھ چیستا کے پی کے چیستا بلوچستان چیستا اور ہر ظلم خلاف تا ہر ظالم خلاف تا اور ہر مظلوم ملگرہ دا دائیتی مجھا پالیسی دا چی مجھا دانکوارو چی مجھے مطلب تاسو آئی چی آپ کو فرشتی برکوزی جی چیرے اگا بنظام تر تسمائی آپ پس راجی چی تخپل واسوار ہوئے اور ندا کی دائیسی چلم زکی چوک روح خوٹی جب باغ خلق تام آبادم نظام تملا تڑو تام آباد شکولو کوشش کرو پس بشکی جی نو اللہ تعالیٰ دے قرآن عظیم الشان سرمجھ امینہ پیدا کی خدا پاک دغ ملک چے جب چلی قرآن عظیم الشان والنظام راولی اور دے پاک اللہ پاک رسول نظام دے خدا راولی اللہ تعالیٰ دے دو پاردہ جلسہ بختور وگر زئی خدا پاک دے حافظ نعیم سے آبتا قرآن عظیم الشان علم بویا عمل اور بلتا رسولو اخلاص سر توفیق ور نصیب کی آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین حافظ محمد نعیم سے دستار بندی با کیے جی اول دے دستار بندی اسی بیا اغین بعدا دعا اسی بیا تاسو مبارکی ورکول ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ زپدا سے لاسانی رخسار شیدایم چی مدامی زپدا